बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उसैर हूँ। 11 जुलाई 2026 हफ्ते का दिन 2 से 3 बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। और एक ऐसी खबर जिसने वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अंदर जो हलचल मचाती है, और पहली खबर भी उसी पे डिस्कस करेंगे कि रात होते ही वज़ीर-ए-आज़म हाउस से कुछ रोने की आवाज़ें आई, कुछ धाड़े मारते हुए की आवाज़ें आई। लेकिन वो रोने वाली अहम तरीन शख्सियत कौन है? कौन वहां पर धाड़े मारकर रोता रहा? और फिर उस पूरी महफिल जो मीटिंग चल रही थी, वहां पर सब हैरानों परेशान हो गए कि अचानक से वहां पर कौन रोता रहा है, ये क्या तफसीलात हैं और मरियम नवाज ने ये क्या कर डाला है। इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके सामने रखना बहुत जरूरी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन जरूर प्रेस करें, ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करें, लाइक करें, शेयर करें। मैं इस वजह से आप सब ये दरख्वास्त किया करता हूं कि हमारे इस चैनल की रीच को हुकूमत ने जिस हथकंडों के जरिए जो है वो खत्म कर दिया है, और हमारे इस चैनल को ब्लॉक करने के लिए जो यूट्यूब को लेटर्स लिखे गए, उसके बाद हमारी रीच को जीरो कर दिया गया। तो आप सबने हमारा साथ देना है और हमारे साथ खड़े होना है, तो आप सबका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते हैं जनाब। कल रात को जो पेट्रोल बम मारा गया और जगह टैक्स आवाम की जेबों से इकट्ठा किया जा रहा है, और आपने देखा कि 13 रुपए फी लीटर जो है पेट्रोल की कीमतों को बढ़ाया गया है। और उसके हवाले से आरिश शहजाद नामी कोई सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने ट्विटर के ऊपर ट्वीट किया और कहा कि दुनिया में फिरौन से भी बदतर हुकूमत नून लीग की मौजूदा शहबाज शरीफ की हुकूमत है। जब तेल सस्ता करना होता है तो 1-2 रुपए मर मर के करते हैं, जब महंगा करना होता है तो 12-15 रुपए कर देते हैं, और पेट्रोल 310 रुपए फी लीटर कर दिया गया है। अभी आलमी मंडी के अंदर पेट्रोल की कीमतें महंगी नहीं हुई, और एक दिन में ये महंगा भी कर चुके हैं, और 3 हफ्ते सस्ता। ये जनाब आरिश शहजाद की जानिब से जब इसके ऊपर ये बात की गई, तो अहमद मंसूर नामी एक सीनियर जर्नलिस्ट है, और मुझे हैरानगी हुई कि नीच किस्म के जो टाउट हैं ये किस तरह से हुकूमत का दिफा कर रहे हैं। ये नीच किस्म के टाउट्स हैं, और वो अजीब और गरीब किस्म का दिफा करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अवाम मर रही है पाकिस्तान में, गरीब का पुरसाने हाल नहीं है। और अहमद मंसूर कहते हैं कि जब पेट्रोल की कीमतें कम हो रही थी तो आप खामोश थे। आज 13 रुपए इजाफे पर आसमान सर पर उठा लिए। जब पूरे खत्ते में पेट्रोल नायाब हो रहा था, आपके मुल्क में हुकूमती हिकमत अमली की बदौलत किल्लत का नाम और निशान न था, मगर आपको साम सुगा हुआ था। लेकिन आज चीखो पुकार शुरू कर दी है। मशरक़ी वस्ता की कशीदगी, आली मंडी में तेल की कीमतें और आबनाए हरमत से मुताल्लिक खदशात सबके सामने हैं। ऐसे फैसले खुशी से नहीं बल्कि मजबूरी में किए जाते हैं। अब आप अंदाजा करें, अब हमारे इस खत्ते की बात करें, अफगानिस्तान में, बांग्लादेश में, इंडिया में कितने रुपए लीटर पेट्रोल जो महंगा हुआ है। पाकिस्तान में कोई अजीब और गरीब किस्म का पेट्रोल आ रहा है। अहमद मंसूर साहब, आपको कोई, आपका घर जो है वो पाकिस्तान से कहीं बाहर है? अंदाजा करें, पाकिस्तान में अलीट अशराफिया जो है वो अवाम को कीड़े मकोड़े समझते हैं। अहमद मंसूर जो है वो कोई पाकिस्तान आपको विरासत के अंदर मिला है कि हम तनकीद नहीं कर सकते, हम कोई बात नहीं कर सकते। तो ये पाकिस्तान के अंदर अशराफिया का हाल है। तो ये जो है वो अवाम सिर्फ और सिर्फ ये हुकूमत की खुशनुदी हासिल करने के लिए चंद लिफाफों की खातिर आप अपनी ज़मीर बेच देते हैं। खुदा का खौफी किया करें, कुछ खुदा से भी डरा करें। खैर, पाकिस्तान के अंदर मैं आपको मुंह बोलता सबूत ये देता हूँ कि बेनजीर इनकम सपोर्ट के जो पैसे वो मिलना शुरू हो गए, और पाकिस्तान के अंदर बेनजीर इनकम सपोर्ट का पैसा लेने के लिए जो गरीब आदमी है वो मर रहा होता है। आप सबसे पहले जनाब ये एक वीडियो जो है वो मुलाहिजा फरमाए, मैं इसके ऊपर फिर तबसरा करता हूँ। जी, आपने ये वीडियो देखी है, और ये रहीम गार खान के अंदर बेनजीर इनकम सपोर्ट के पैसे लेने के लिए खवातीन की एक लंबी किताब, एक लंबी लाइनें, जैसे जलसे का समा है, कोई जलसा, सियासी पार्टी जो जलसा कर रही है सिर्फ चंद पैसे लेने के लिए। ये पाकिस्तान में गुर्बत का आलम है, और हेल्थ पाकिस्तान में तबाह हो गई है, इकोनॉमिक पाकिस्तान की तबाह हो गई है, एजुकेशन पाकिस्तान में तबाह हो गई है। जब 750 850 अरब रुपए आपने बेनजीर इनकम सपोर्ट का बजट रखना है सिर्फ अपना पेट भरने के लिए, और पाकिस्तान में हेल्थ और जो एजुकेशन का बजट है वो आपने 2-2 अरब रुपए रखना है, तो पाकिस्तान में जो है वो आप बेकारी ही पैदा करेंगे, आप पढ़े लिखे दानिश्वर पैदा नहीं करेंगे। अनफॉर्चुनेट ये सिचुएशन है हमारे मुल्क की। और फिर ये लोग चाहते हैं, ये जो अशराफिया आपके मुल्क के ऊपर काबिज है, ये चाहते हैं कि अवाम ऐसी भेड़ बकरियों की तरह हमारे आगे हाथ फैलाएं, हम 2-2 हजार रुपए देकर इनको खुश कर दें, और फिर ये ऐसे चलता रहेगा जब तक अवाम जो है वो नहीं खड़ी होगी। यानी कि एक मुल्क में जब पेट्रोल महंगा हुआ था ना, किसी और मुल्क की बात कर रहा हूँ, तो वहां पर अवाम ने अपनी गाड़ियां, जहां पर जो था उसने अपनी गाड़ियां वहां पर जैम कर दी, और 3 दिन के अंदर हुकूमत वहां पर अवाम के घुटनों में बैठ गई थी। यहाँ पर जिस रात पेट्रोल महंगा होना होता है, तो उस रात लोग बजाय इसके कि प्रोटेस्ट करें, अपने हक के लिए बात करें, वो फौरी तौर पर पेट्रोल पंपों का रुख करती हैं, और वहां पर जाकर अपनी टैंकियां फुल करती हैं कि हम इस रात जो है वो सस्ता पेट्रोल भरवा लें। उसके अलावा तो आपने पेट्रोल कभी भराना नहीं है। 10 रुपए 20 रुपए आप बचा लेंगे, मैक्सिमम 30 रुपए बचा लेंगे, 1000 रुपए बचा लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे?
یہ ہمارے ملک کی عوام کا حال ہے، تو پھر ایسے حکمران جو ہے آپ کو ملیں گے۔ تو خیر ایک طرف تو جناب یہ صورتحال ہے، مریم نواز کے حوالے سے خبر دینا چاہتا ہوں، لیکن اس سے پہلے جو وزیراعظم ہاؤس کے اندر ہوا ہے وہ بڑا جو ہے وہ خطرناک قسم کی صورتحال کے وہاں پر رونے کی آوازیں آتی رہی، کون دھاڑتا رہا، کون پیٹتا رہا، یہ اچانک سے کیا ہوا، پھر مریم نواز نے کیا کر ڈالا۔ میں اس حوالے سے آپ کے سامنے کچھ خبریں رکھنا چاہتا ہوں کہ پرائم منسٹر ہاؤس جہاں پر جو وزیر اعظم کی رہائش گاہ بھی ہوتی ہے وہاں پر کچھ اجلاس بھی چیئر کر لیتے ہیں وزیر اعظم صاحب، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، اور پھر پی ایم ہاؤس کے اندر ایک لمبا میز اور کچھ کیبنٹ کے لوگ بیٹھے تھے، کچھ حکومتی وزراء تھے، اور وہاں پر میٹنگ شروع ہوئی۔ شہباز شریف آ کر بیٹھتے ہیں، لوگ وہاں پر موجود تھے، میٹنگ شروع ہو گئی، اور میٹنگ شروع ہوتے ہی وہاں پر رونے اور چیخنے کی آوازیں آنا شروع ہوئی۔ یہ شہباز گل صاحب کی خبر ہے، یہ میری خبر نہیں ہے۔ شہباز گل صاحب جو ہے انہوں نے اس خبر کو بریک کیا اور وہ پوری ذمہ داری کے ساتھ رپورٹ کر رہے ہیں، تو میں نے ان کی خبر جب آپ تک پہنچانی ہے تو انہوں نے کہا، ان کی جانب سے کلیم کیا گیا کہ ہال سے پھر رونے کی آوازیں آنا شروع ہو گئی، اور آہستہ آہستہ جیسے بچے کی آواز رونے کی آہستہ آہستہ اونچی ہو جاتی ہے تو اس کی پینچ آہستہ آہستہ اونچی ہوتی رہی، اور بھدی آواز کے اندر وہ شخص دھاڑے مار کر ہوتا رہا، اور پھر وہاں پر سب حیران پریشان ہو گئے کہ آواز کہاں سے آ رہی ہے۔ شہباز شریف پریشان ہو گئے، دیگر کیبنٹ کے لوگ وہاں پر موجود تھے وہ پریشان ہو گئے کہ آخر یہ اچانک سے وزیر اعظم ہاؤس کے اندر سے کس کی رونے کی آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں، اور پھر ہاتھ پاؤں سب کے پھول گئے۔ لیکن بعد میں پتہ چلا کہ اسی کمرے کے اندر بیٹھی ایک اہم ترین شخصیت جس کا نہ تعلق پیپلز پارٹی سے نہ نون لیگ سے بلکہ کہیں اور سے ہے، تو وہ جناب شخصیت بیٹھی ہوئی تھی، وہ دھاڑے مار کر رونا شروع ہو گئے، اور وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں وہ اچانک سے کھڑے ہوئے اور ان سے انہوں نے پوچھا کہ آپ یہ کیوں کر رہے ہیں، آپ دھاڑے مار کر کیوں رو رہے ہیں؟ تو اس شخصیت نے وزیر اعظم شہباز شریف سے مخاطب ہو کر کہا کہ آپ دن رات کام کر رہے ہیں، آپ سو نہیں رہے، آپ آگے پیچھے چل رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، اور آپ کوشش کر رہے ہیں کہ ملک کو جو ہے وہ صحیح راہ پر لگایا جائے، لیکن ہمیں نتائج نہیں مل رہے، ہم تباہ ہو رہے ہیں، ادارے تباہ ہو گئے، ملک میں رول آف لا نہیں ہے، ملک میں رائٹس نہیں ہے۔ آپ ہیلتھ کا سیکٹر دیکھیں، آپ ایجوکیشن کا سیکٹر دیکھیں، آپ دیگر سیکٹرز دیکھیں کہ اس وقت ملک تباہ ہو نہیں رہا بلکہ ملک تباہ ہو گیا، غریب کا چولہا ٹھنڈا پڑ گیا۔ آپ چاہے وہاں پر کوئی آئس اسٹوریج جو ہے وہ کھول لیں، آپ وہاں پر برف جما لیں، یہ غریب کی صورتحال جو ہے بن گئی ہے۔ اور پھر شہباز شریف نے اس شخصیت کو چپ کروایا اور ان کو رونے سے جو ہے وہ کروایا گیا کہ آپ یہاں پر چپ کر کے بیٹھ جائیں۔ تو یہ وزیراعظم ہاؤس سے جناب ایک بڑی ایکسکلوسیو قسم کی اسٹوری ہے سامنے آئی ہے، اور شہباز گل نے اس کو رپورٹ کیا ہے۔ اور پھر مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ کیا کر رہی ہیں جناب، پاکستان میں پچھلے 2-3 سالوں سے کسان کی جو منجی ٹھوکی ہے وہ آج سے پہلے کبھی کسی نے نہیں ٹھوکی۔ یہاں پر آلو کی فصل تباہ ہوئی، مالٹا کروڑوں روپے اربوں روپے کسان کو نقصان پہنچا، گندم میں ہر سال کسان کو نقصان ہوتا ہے، اور یہ کیا معاملہ ہے؟ ایکسپریس نیوز نے اس حوالے سے خبر دی ہے۔ ایکسپریس نیوز یہ لکھتا ہے اپنے اخبار میں کہ 2 سال سے لکھ رہے ہیں کسانوں کو مناسب قیمت نہ ملی تو گندم کا شارٹ فال آ جائے گا، کسانوں کو مافیا بولا گیا، کہا کرپشن کے راستے ہم روک دیے ہیں۔ ایکسپریس کی خبر کے مطابق 35 لاکھ ٹن کا شارٹ فال، 20 لاکھ ٹن درآمد کرنا ناگزیر ہے۔ یہاں کسانوں کو روپے دینے تھے، اب بیرون ملک کسانوں کو ڈالر دیں گے۔ پہلے کسانوں کو جو ہے ان کی گندم جو ہے آپ نے نہیں خریدی، آپ نے کسان جو ہے اس کو آپ نے کہا کہ یہ بلیک میلر مافیا ہے، یہ کوئی جو ہے وہ کرپشن کر رہے ہیں، اور پھر آپ نے ہمارے ملک کے کسانوں سے گندم نہیں خریدی، آپ نے ان کو جو ہے وہ ان کی منجی ٹھوک کے رکھ دی، اور اب یہ بجائے اس کے کہ آپ اپنے ملک کے کسان کو فائدہ دیتے، اب باہر کے ملک جو بیٹھا فارمر ہے اس کو فائدہ دیا جائے گا، اور اب بیرون ملک سے جو 35 لاکھ ٹن کا شارٹ فال ہے وہ بیرون ملک سے گندم جو ہے وہ جناب اب درآمد کی جائے گی۔ دیکھیں پاکستان ایگریکلچر کنٹری ہے، ایگریکلچر لینڈ لاک کنٹری ہے، سوری لینڈ لاک نہیں، ایگریکلچر کنٹری ہے، تو آپ اندازہ کریں کہ اس ملک کے اندر جہاں پر زراعت کا سب سے بڑا شعبہ ہے اور وہاں پر آپ گندم بھی پیدا کر رہے ہیں، غریب کا پرسان حال نہیں ہے، تو اب یہ جو ہے وہ اجلاس طلب کر دیا گیا۔ یہ جناب پنجاب حکومت کی کارستانی میں یہ کارکردگی ہے کہ اپنے ہی ملک کے کسانوں کو انہوں نے تباہ برباد کر کے رکھ دیا اور باہر کے ملکوں کو آپ لوگ فائدہ دے رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنا لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔